अस्सलाम वालेकुम। शुरू करेंगे हम लोग फिर क्लास। जी शेख मोहतरम, जैसा आप सही समझे। और इसमें जी आप देखिए हम लोग सूरतुन नबा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल पढ़ लिए हैं, जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी कुछ नेमतों का जिक्र किया और क़यामत के दिन के अहवाल का कुछ जिक्र हुआ, और जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़यामत को साबित किया है कि क़यामत आएगी, और मुशरिकीन का जो फेथ जो अक़ीदा था उन लोगों का कि क़यामत नहीं आएगी और हम मर कर यूँ ही सड़ गल जाएंगे, तो उनकी तरदीद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत के अंदर की है। सूरतुन नाज़िआत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों का जिक्र किया है, फरिश्तों की कसम खाई है मुख्तलिफ काम वालों की, जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने टास्क दे रखा है, उन लोगों की अल्लाह ने कसम खाई है। और उसमें भी सूरतुन नाज़िआत में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़यामत के कुछ अहवाल का जिक्र किया है, और प्रीवियस नेशंस में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि जब उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबूवत और रिसालत से सरफराज किया तो अल्लाह ने उनको एक जिम्मेदारी दी कि वो फ़िरऔन के पास जाए और उसको नसीहत करे, तो उसने मानने से इनकार किया। यहाँ तक हम लोग पढ़े थे ना? जी शेख साहब। देखिए यहाँ तक फ़क़द्ज़ब व असा, फ़क़द्ज़ब व असा से पढ़ना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरऔन को अपनी अल्लाह रब्बुल आलमीन की अता करदा निशानियाँ बताई, तो उसने क्या किया? फ़क़द्ज़ब व असा, उसने झुटलाया और नाफरमानी की, उसने झुटलाया और नाफरमानी की। कद्ज़बा युकद्दिबु के माने झुटलाना, डिनाई करना, लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, कद्ज़बा युकद्दिबु, झुटलाना, डिनाई करना। कद्ज़बा युकद्दिबु माने झुटलाना, डिनाई करना। कद्ज़बा जो है पास्ट टेंस है और युकद्दिबु प्रेजेंट टेंस है। कद्ज़बा युकद्दिबु, फ़क़द्ज़बा व असा, उसने झुटलाया और नाफरमानी की। असा, असा की माने नाफरमानी करना, नाफरमानी करना, बात को तस्लीम ना करना, डिसओबीडियंट। ओबीडियंट यानी फरमाबरदार, डिसओबीडियंट नाफरमान शख्स, जिसने असा के माने नाफरमानी करना, डिसओबे, ओबे ना करना। असा लकड़ी को भी बोलते हैं शायद ना शेख हाँ, मोहतरम? असा जो है उसको भी कहते हैं, लकड़ी को भी कहते हैं, लेकिन कंटेक्स्ट को देखकर आपको मालूम करना पड़ेगा। जी जी, लकड़ी को भी असा कहते हैं, सही बात है। फ़क़द्ज़ब व असा, अलबत्ता उसमें जो है अलिफ यूज होता है, असा या असी, असा या असी, पास्ट टेंस प्रेजेंट टेंस। नाफरमानी करना, नाफरमानी करना, हुक्म अदूली करना, नाफरमानी करना, बात को ना मानना, ठीक है। फ़क़द्ज़ब व असा, उसने झुटलाया, किसकी बात को झुटलाया? मूसा अलैहिस्सलाम की बात को झुटलाया और उसने नाफरमानी की, उसने झुटलाया और नाफरमानी की। उसकी कुछ मजीद तफसील जो है नीचे देख रहे हैं नंबर 3 में। लेकिन इन दलाइल व मुअजिज़ात का इस पर कोई असर नहीं हुआ और तकज़ीब व नाफरमानी के रास्ते पर वो गामज़न रहा। यानी जितनी दलाइलें, एविडेंस मूसा अलैहिस्सलाम ने दिखाए, मुअजिज़ात, मिरेकल्स दिखाए, इसका उस पर कुछ असर नहीं हुआ फ़िरऔन पर, उसने बल्कि इन चीज़ों का इनकार किया। और क्या किया उसने? सुम्मा अदबरा यसआ, सुम्मा अदबरा यसआ, फिर पलटा दौड़ धूप करते हुए, यानी वो अपनी बात से यानी उनकी बात से पलट गया, रूह गर्दानी किया, मुंह फेर लिया। अदबरा के माने पीछे पलटना, मुंह फेर लेना। यसआ के माने कोशिश करना, यानी उनकी बात को ना मानते हुए अपनी हरकत में या अपनी सरकशी में वो आगे बढ़ने लगा। सुम्मा के माने फिर, सुम्मा के माने फिर, देन, देन आफ्टर, उसके बाद, फिर।
ثم پھر ادبر یسعا پھر وہ پلٹ گیا. ادبر یدبر ادبار. ادبر مانے پیچھے پلٹنا. لکھ دیتا ہوں یہاں پر پریزنٹ ٹینس اس کا فیوچر ٹینس. تکبر بھی اسی سے آتا ہے کیا شیخ محترم؟ تکبر آتا ہے. تکبر وہ تکبر اسے پلٹنا ہے وہ, لیکن اس کے لیے خاص ورڈ آتا ہے تکبر ہے. تکبر ادبر. ادبر کے معنی پلٹنا. ادبر یدبر. ادبر یدبر. سعا یسعا. سعا یسعا کے معنی کوشش کرنا. یعنی یدبرو پریزنٹ ٹینس ہوگا نا؟ ہاں پریزنٹ ٹینس ہوگا یدبر. بالکل صحیح. سعا یسعا کے معنی کوشش کرنا. کسی چیز کے لیے کوشش کرنا, ایفرٹس کرنا, یا جو ہے محنت و مشقت کرنا. سعا یسعا. سعا یسعا کے معنی کوشش کرنا. ٹھیک ہے. یہاں پر اس کی مزید جو ہے تشریح دی گئی ہے نیچے کہ پلٹا اور اس نے نافرمانی کی. 4 نمبر میں دیکھیے, یعنی اس نے ایمان و اطاعت سے اعراض ہی نہیں کیا بلکہ زمین میں فساد پھیلانے اور موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرنے کی سعی کرتا رہا یعنی کوشش کرتا رہا. یعنی جو ایویڈنس حضرت موسیٰ نے بتائے ان کو نہ صرف ڈینائی کیا اس نے, بلکہ مزید جو ہے اس نے خرابی پیدا کی زمین کے اندر, فساد مچا رکھا, اور موسیٰ علیہ السلام کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ ہر در کوشش کرتا رہا. چنانچہ جادوگروں کو جمع کر کے ان کا مقابلہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کرایا تاکہ موسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا ثابت کیا جا سکے. یہ سب کوششیں وہ کرتا رہا. کیا کہا اس نے؟ فحشر فنادا. فحشر پھر اس نے جمع کیا. فحشر اس نے جمع کیا. حشر یحشر مانے جمع کرنا, گیدر کرنا, ایکومولیٹ ہونا. یہ لکھ دیتا ہوں. حشر حشر یحشر مانے جمع کرنا, گیدر کرنا, ایکومولیٹ کرنا. فحشر ماضی مضارع اس کا. حشر جو ہے یہ پاسٹ ٹینس ہے, یحشر پریزنٹ ٹینس ہے. فحشر فنادا جمع کرنا. فنادا نادا ینادی کے معنی آواز لگانا, آواز دینا. نادا ینادی یہ آواز دینا, کسی کو بلانا. نادا ینادی کے معنی بلانا, آواز دینا. جی آواز دینا کہیں یا بلانا, انوائٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. فحشر فنادا اس نے کیا لوگوں کو اکٹھا کیا, جمع کیا, جادوگروں کو جمع کیا یا اپنی ملٹری کو جمع کیا, یہ اس نے جمع کیا. 5 نمبر پر اس کا ایکسپلینیشن جو ہے موجود ہے. دیکھیے 5 نمبر. اپنے قوم کو یا قتال و محاربہ کے لیے اپنے لشکر کو جمع کیا. اپنے قوم کو یعنی اس نے نیشن کو اپنے جمع کیا, یا جو قتال و محاربہ یعنی جنگ کے لیے, بیٹل کے لیے, وار کے لیے اس نے اپنے لشکروں کو جمع کیا, یا جادوگروں کو مقابلے کے لیے جمع کیا, اور ہر دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ربوبیت کا اعلان کیا. اپنی ربوبیت, اپنے آپ کو رب سمجھتا تھا نا, وہ اللہ کو واحد تسلیم نہیں کرتا تھا, پالیتزم میں وہ بلیو کرتا تھا, یا جو اپنے آپ کو خود خدا کہتا تھا وہ. تو اس نے کیا کیا, پھر سب کو جمع کر کے پکارا. کیا کہا سب کو اکٹھا کرنے کے بعد؟ فقال انا ربکم الاعلی. فقال انا ربکم الاعلی. قال یقول کے معنی یہ فا جو ہے یہ تعقیب کے لیے آتا ہے, یعنی سیکوینس کے لیے, سب سیکوینٹ کہتے ہیں نا, اس کے بعد یہ, اس کے بعد یہ, سب سیکوینٹلی. فا پس اس نے یہ کیا, پس اس نے یہ کیا, اس کے بعد یہ کہا, تو اس کے لیے آتا ہے. ورنہ اصل جو سینٹینس ہے حشرہ ہے اور یہ قالا ہے. فقال کی وجہ قالا, فقالا تو قرآن کا حصہ ہی ہے, لیکن جو اصل فعل ہے وہ حشرہ اور قالا اصل فعل ہے. تو شیخ محترم یہ فقالا اور وقالا میں کیا فرق ہو جائے گا پھر؟
فقالا کے معنی پس کے ہوتے ہیں، اور یعنی پس اس نے کہا، وقالا اور اس نے کہا، اور اس نے کہا ترتیب کے لیے. جی جی ٹھیک. فقالا انا ربکم، اور کہیں کہیں دونوں سملر میننگ دیتے. فقالا انا ربکم الاعلی، اس نے کہا انا کے معنی میں، انا کے معنی میں، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا بڑا رب ہوں، میں تم سب کا رب ہی ہوں، تم سب کا رب میں ہی ہوں. انا ربکم الاعلی. انا اور نحنو، انا کے معنی میں، نحنو کے معنی ہم سب. انا سنگولر ہے نا، میں، اور نحنو کے معنی ہم سب. ربکم الاعلی، تم سب کا رب ہوں. کنٹینیو فون آ رہا ہے ان کا.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मशाइख माजरत था, वालेकुम असल में सलाम रहमतुल्लाह। जी एक साहब का फुल कंटिन्यूसली फोन आ रहा था हमको, प्रीवियस लेक्चर में इसमें भी आ रहा था पीरियड में, तो अल्लाह खैर करे। अच्छा, फ़क़ाला अना रब्बुकुमुल आला, कि बेशक मैं तुम्हारा रब हूँ। आला के माने बुलंद, बुलंद व बाला, हाई। रब्बुकुम रब, तुम्हारा रब, ठीक है। अना रब्बुकुम, रब जो है, रब के इसका प्लूरल जो है अरबाब आता है, रब की जमा अरबाब आती है। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात वाहिद है, मुनफरिद है, लेकिन चूंकि बहुत सारे माबूदाने बातिला भी है ना, बहुत सारे लोगों ने मुख्तलिफ लोगों को अपना रब बना लिया है, तो उस एतबार से सिर्फ वर्ड की जमा आती है, सिर्फ वर्ड की जमा आती है, वरना ज़ात की जमा नहीं आती, ठीक है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जहाँ भी हम जमा का सेगा इस्तेमाल करते हैं प्लूरल, वो इज्जत और तकरीम के लिए, वो इज्जत और तकरीम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अना रब्बुकुम, रब जमा अरबाब, रब जमा अरबाब, रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा बड़ा रब हूँ, तुम सबका रब हूँ। फ़अख़ज़हु अल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला, उसकी सरकशी की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको पकड़ लिया, पकड़ लिया नहीं, उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजाब में मुब्तला कर दिया। फ़अख़ज़हु, अख़ज़ याख़ुज़ु माने पकड़ना, अख़ज़ याख़ुज़ु माने पकड़ना, यहाँ लिख देता हूँ उसका मादी मुज़ारे, अख़ज़ याख़ुज़ु। अख़ज़ याख़ुज़ु, पकड़ना, अख़ज़ याख़ुज़ु माने पकड़ना, अख़ज़ याख़ुज़ु पकड़ना। फ़अख़ज़हु अल्लाहु, देखिए इसमें जो ज़मीर है फ़अख़ज़हु, हो की ज़मीर जो है वो फ़िरऔन की तरफ लौट रही है, और अल्लाह ने उसको पकड़ लिया। अख़ज़हु, हो की ज़मीर उसकी तरफ पड़, अख़ज़हु फ़अख़ज़हु अल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको पकड़ लिया। और देखिए हम लोग इससे पहले पढ़े हैं, सीक्वेंस जो होनी चाहिए, तरतीब जो होनी चाहिए वो पहले फेल, फिर फाइल, फिर मफूल होना चाहिए ना, लेकिन ज़मीर अगर मफूल हो तो उसको मुकद्दम किया जाता है, पहले उसको लाया जाता है ना। बस उसको पकड़ लिया अल्लाह ने। फ़अख़ज़हु अल्लाहु, अल्लाह यहाँ पर फाइल है, लफ्ज़ जलाला जो है फाइल है, अख़ज़हु, हो की ज़मीर जो है वो मफूल है। फ़अख़ज़हु अल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला, उसे आखिरत और दुनिया के अजाब में अल्लाह ने मुब्तला कर दिया, गिरफ्तार कर दिया, अल्लाह ने उसको पकड़ लिया। नकालल आखिरति, नकाल के माने इताब, अजाब, टोरमेंट, आखिरत और दुनिया के अजाब में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको जकड़ लिया, पकड़ लिया। दुनिया में भी उसके लिए जिल्लत और रुसवाई हुई, बड़ी जलील जिल्लत की मौत वो मरा दरिया में, और फिर उसके लाश को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया वालों के लिए इबरत बनाया, और आखिरत में तो उसके लिए अजाब है ही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया और आखिरत दोनों के अजाब में उसको मुब्तला कर दिया। फ़अख़ज़हु अल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला इन्न फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख़शा, बेशक इसमें उस शख्स के लिए इबरत है जो आदमी अल्लाह से डरने वाला है, जो आदमी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाला है। इन्न फ़ी ज़ालिका, इन्ना के माने बेशक, वेरीली, ठीक है। इन्न फ़ी ज़ालिका, बेशक इसमें इबरत है, मौइज़त है, नसीहत है, किसके लिए? लिमन यख़शा, उस आदमी के लिए जो डरने वाला है। इन्ना हरफ़े मुशब्बा बिल फ़ेल, इससे पहले पढ़ लिए हम लोग ना, इन्ना हरफ़े मुशब्बा बिल फ़ेल, इन्न फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख़शा, लिमन के माने कौन, वो शख्स, जो के माने में, यख़शा, खशिया यख़शा लिख देता हूँ यहाँ पर, खशिया यख़शा के माने डरने वाला, खशिया यख़शा। शेख मोहतरम एक सवाल था, बोलिए। ये रब्बुकुमुल आला, ये मुब्तदा और खबर है?
ربكم الأعلى. الاعلیٰ خبر ہے، انا مبتدا ہے، جی جی جی. انا میں ہوں تمہارا رب، یہ مبتدا خبر کا جملہ پورا سینٹنس ملا کر، اچھا پورا جی. سینٹنس ملا کر، صحیح بات. خشیہ یخشا، خشیہ یخشا کے معنی ڈرنے والا، ٹھیک ہے، ڈرنا. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشا، اس میں اس شخص کے لیے عبرت ہے، موعظت ہے، نصیحت ہے جو ڈرنے والا ہے. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی اور کفار مکہ کو تنبیہ ہے. 6 نمبر میں دیکھیں، یعنی اللہ نے اس کی ایسی گرفت فرمائی کہ اسے دنیا و آئندہ آنے والے متمردین کے لیے نشان عبرت بنا دیا، اور قیامت کا عذاب اس کے علاوہ ہے جو اسے وہاں ملے گا. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی ہے اور کفار مکہ کو تنبیہ ہے کہ اگر انہوں نے گزشتہ لوگوں کے واقعہ سے عبرت نہ پکڑی تو ان کا انجام بھی فرعون کی طرح ہو سکتا ہے. وہی بات اللہ نے بیان کی، ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشا، ان لوگوں کے لیے اس میں موعظت ہے، عبرت ہے جو ڈر جائے. تو یہاں پر دعوت دی جا رہی ہے کہ اللہ سے ڈریں اور اللہ کی ذات پر ایمان لائیں، ورنہ اگر ان لوگوں نے ڈرنا نہیں سیکھا تو ان کے ساتھ وہی معاملہ ہوگا جو فرعون کے ساتھ ہوا. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها، کیا اللہ تعالیٰ یہاں پر ان لوگوں کو سوال کر رہے ہیں، مشرکین کو پوچھ رہے ہیں کہ خلقت کے اعتبار سے، بناوٹ کے اعتبار سے تم زیادہ سخت ہو یا پھر جو آسمان کو اللہ رب العالمین جب پیدا کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، تو انسان تو ایک عام چیز ہے، انسان کا پیدا کرنا کون سا مشکل چیز ہے. تو یہاں پر سوال ہو رہا ہے، انتم کیا، انتم کے معنی تم سب، کیا تم سب، اشد خلقا، شدید سے اشد، شدید سے اشد، اس کو جو ہے اس میں تفضیل کا صیغہ کہتے ہیں نا، اس میں تفضیل ایگزاجریشن، ایگزاجریشن یعنی بہت زیادہ مبالغہ کے ساتھ. اشد زیادہ سخت، اشد کے معنی زیادہ سخت، تم زیادہ سخت ہو کریشن کے اعتبار سے یا پھر آسمان جس کو اللہ نے بنایا زیادہ سخت، ٹھیک ہے. اشد خلقا، خلقا کے معنی کریٹنگ، پیدا کرنا، خلقت، تخلیق. انتم اشد خلقا ام السماء بناها، یا پھر آسمان زیادہ سخت ہے، بناها جس کو اللہ رب العالمین نے بنایا. سما سنگولر ہے، سماوات اس کی جمع ہے، سما سنگولر، سماوات اس کی جمع ہے. بناها، بنا یبنی کے معنی بلڈنگ، بنانا، بنا یبنی کے معنی بنانا، بنا یبنی بنیان سے، بنا فعل ماضی ہے، یبنی مضارع، بنا یبنی، بنا یبنی بنانا، ٹھیک ہے، بنا یبنی بنانا. تو یہ تم اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں ان لوگوں سے کہ تم زیادہ سخت ہو یا پھر جو ہے آسمان زیادہ سخت ہے جس کو اللہ رب العالمین نے بنایا ہے. انتم اشد خلقا ام السماء بناها، ٹھیک ہے. اتنی چیزیں معلوم ہو گئی آپ لوگوں کو؟ جی شیخ محترم. ٹھیک، تو انشاءاللہ بقیہ حصہ جو ہم لوگ نیکسٹ پیریڈ میں پڑھیں گے اگلی مرتبہ، ٹھیک ہے. جی انشاءاللہ. اس پہ اسٹوڈنٹ بھی کم ہے آج تھوڑا سا، تو اگلی مرتبہ انشاءاللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. جی شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.